आज सुबह जो है वो लाहौर हाई कोर्ट में यहाँ पे पेश हुए हैं और यहाँ पे जो दो अहम केसेस थे आज। पहला केस जो है वो तौहीन अदालत का है जो अज़हर सदीक साहब ने किया, जिसमें कि अदालत का वाज़ेह हुक्म है कि वो इलेक्शन कमीशन फौरी तौर के ऊपर शेड्यूल का ऐलान करे। वो ऐलान जो है अभी तक नहीं किया गया। उस आप यहाँ पे तौहीन अदालत में जो हम हैं वो जो अदालतों के अहकामात हैं उनको अगर एक्शन ना मिले, अगर उनके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन ना हो, अमल ना, तो वो फिर खाली अल्फाज हैं, उनकी कोई हैसियत नहीं है। और हम देख ये रहे हैं कि गुज़श्ता चंद महीनों से एक सिस्टमेटिक कैंपेन के ज़रिए अदालतों के अहकामात को रद्दी की तरह ट्रीट किया जा रहा है। जो जजेस हुक्म देते हैं उसके ऊपर मर्जी है तो इम्प्लीमेंट होगी, मर्जी है तो इम्प्लीमेंटेशन नहीं होगी। आइन के ऊपर मर्जी है तो अमल दरामद होगा, मर्जी नहीं है दरामद नहीं होगा। ये हम कोई नॉर्थ कोरिया या बर्मा नहीं है, लेकिन हमें बनाने की कोशिश की जा रही है। दूसरा इंपॉर्टेंट केस शहबाज साहब, जिसमें उन्हें एक्स रोल लिस्ट के ऊपर डाला गया है और साहब का था, उनको गैजेट कंट्रोल लिस्ट में डाला गया है। ये दोनों केसेस की आज समाअत हुई है। जस्टिस जवाद हसन साहब को सदीम ने और मैंने यही दरख्वास्त की है कि अगर अदालतों के अहकामात पर अमल नहीं हो सकता तो फिर इससे बेहतर है कि हुक्म जारी ना किया जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुक्म जारी किया कि बलदियाती इलेक्शन करवाए जाएं 48 घंटों में, आज तक इलेक्शन नहीं हुए। मुझे लाहौर हाई कोर्ट के जज साहब ने 3 दफ़ा ऑर्डर किया है। एक HODSP ने जो लाहौर हाई कोर्ट का जो फैसला था उसको जूते की नोक के ऊपर रखा, इम्प्लीमेंट नहीं हुआ। एक रशीद साहब को इस्लामाबाद की अदालत ने, हाई कोर्ट ने ज़मानत दी, दूसरा केस करके उस ज़मानत के फैसले को गैर मौसर कर दिया गया, उनको जेल में डाल दिया गया। अगर अदालतों का भी कोई एहतराम नहीं होगा, आइन कोई एहतराम नहीं होगा, तो फिर आप मुझे बताइए कि पाकिस्तान को एक बनाना रिपब्लिक नहीं होगा तो क्या होगा। इस वक्त जो बहरान है पाकिस्तान का वो आप सब देख रहे हैं। आज जो हमारी कंटेम्प्ट कोर्ट का केस है, इसमें जो जज साहब ने उस कंटेम्प्ट को पेंडिंग कर दिया है इलेक्शन कमीशन के फैसले तक, और उनको ये नोटिस जारी किया है कि वो अपने इस बारे में एक हतमी जवाब अदालत के अंदर पेश करें, क्योंकि अदालत का हुक्म था इमीडिएटली। आज 5वां दिन है और इलेक्शन कमीशन ने अपनी रवायत को बरकरार रखते हुए, अपने आप को एक मुंशी इदारे के तौर के ऊपर पेश करते हुए वही किया है जो कि इससे पहले करता आ रहा है। 22 लोगों की फहरिस्त जो हमने दी इलेक्शन कमीशन में कि ये लोग 25 मई के वाक़यात में बराह रास्त मुलव्वस हैं, इनको पंजाब में लगाया जाए। उन 22 में से 17 लोग जो हैं उनको पंजाब में अपॉइंट किया गया, और उन्होंने साथ शुक्रिया भी अदा किया कि अच्छा है आपने वो लिस्ट दे दी हमें जो कि आपके सख्त मुखालफ हैं, उनको ही हमने लगाना है। उसके बाद हमसे तवक्को, हमसे मुतालबा और हमें हुक्म है कि हमारी इज्जत करनी है। इज्जत नहीं हो सकती, इस तरह आपकी इज्जत कहीं पे भी नहीं होगी। और आपको मैं बताऊं, आपने ओथ के साथ, अपने हलफ के साथ जो किया है, आपकी इज्जत इस जहान में भी नहीं होनी, आपकी इज्जत अगले जहान में भी नहीं होनी। जो लोग अपने हलफ के ऊपर रोगर्दानी करते हैं, जो लोग अपने हलफ को इससे वायलेट करते हैं, उनकी इज्जत नहीं हो सकती। और आज भी मैं आपको ये भी बता दूं कि अगर अदालत में, ये अदालत के लिए एक टेस्ट केस है, अगर लाहौर हाई कोर्ट अपना हुक्म पर अमल दरामद नहीं करा सकी, पाकिस्तान के आइन के बाद पाकिस्तान की अदालतें बेवकूफ़ हो जाएंगी। पाकिस्तान की अदालतों की तरफ फिर कोई नहीं देखेगा अगर आप अपने फैसलों को इम्प्लीमेंट ही ना करा सकें। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को, जिस तरह से फैसल फारूकी जो हमारे मुल्क के बड़े कॉन्स्टिट्यूशनल लॉयर हैं, उन्होंने कामरान खान साहब के प्रोग्राम में ये कहा, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को गिरफ्तार किया जाना चाहिए। ही शुड बी सेंट बिहाइंड द बार्स फॉर नॉट इम्प्लीमेंटिंग द कोर्ट ऑर्डर। ये वो वाहिद सूरत है जिससे अदालत अपनी इज्जत और वकार बहाल कर सकती है।
اس کے ساتھ ساتھ ایک منظم کیمپین جو مریم نواز شریف کا میڈیا سیل اس وقت عدالتوں کے خلاف چلا رہا ہے. ہمارے خلاف تو چھوٹی سی بات کی آپ جو ہے وہ نوٹس بھی دیتے ہیں, کنٹیمپٹ بھی کرتے ہیں. میں حیران ہوں کہ اس وقت مریم نواز کے بیانات کے اوپر ابھی تک ایکشن کسی ادارے کا نظر نہیں آیا. مریم نواز کھلے عام دھمکیاں دے رہی ہیں عدالتوں کو, کھلے عام دھمکیاں دے رہی ہیں چیف جسٹس صاحبان کو, اور اداروں کی طرف سے ری ایکشن نہیں آیا. اس سے جو ہے وہ ایک یہ بات سامنے آئے گی کہ اگر آپ چڑھ کے رہیں تو پھر ٹھیک ہے, اگر آپ چڑھ کے نہیں رہتے تو پھر ادارے جو ہیں وہ کچھ نہیں کریں گے. یہ جو امپریشن ہے اداروں کے اوپر کہ اگر آپ پریشر بنا کے رکھیں پھر ٹھیک ہے, اگر آپ پریشر نہیں بناتے تو پھر ادا پہ امپلیمنٹ نہیں کرتے, یہ نہیں ہونا چاہیے. پاکستان کے آئین کے اوپر لیٹر اینڈ اسپرٹ کے میں جو ہے وہ عمل ہونا چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو اس وقت پاکستان کے حالات ہیں, ان حالات میں یقینی طور کے اوپر میں اداروں کو اور سیاسی جماعتوں کو ایک دوسرے کو سپیس دینے کی ضرورت ہے, اور سپیس دی جا سکتی ہے آئین کے اوپر عمل درآمد کر کے. آپ یہ نہیں کر سکتے کہ آپ یہ کہیں کہ آئین بھی ملک میں نہیں ہوگا, قانون بھی نہیں ہوگا, جو وقت کا حاکم ہے اس کا لفظ قانون ہوگا, اور اس کے بعد ایک دوسرے کے ساتھ مل کے بھی کام کریں. مل کے کام اس طرح نہیں ہوگا. آئین کے اوپر عمل درآمد کریں, اور اسٹیبلشمنٹ کو اور سیاسی جماعتوں کو طے کرنا ہوگا کہ پاکستان کا آئین پاکستان میں ایک آخری ڈاکومنٹ ہے جس کے اوپر کنسنسس ہے, اتفاق رائے. نے یہ اتفاق رائے بھی ختم کر دیا اور آئین پہ بھی اتفاق رائے نہ رہا, پاکستان کا بحران بہت بڑا ہو جائے گا. اور یہ 1971 کے واقعات سے سیکھنے کی ضرورت. اگر آپ نے کسی چیز سے کچھ سیکھنا ہی نہیں تو پھر آپ بہتر نہیں ہو سکتے. بہت شکریہ جی. اچھا ایک دو باتیں بتا دیں. ایک منٹ بات دیکھیے, دو باتیں فواز صاحب نے کی, انہیں کو آگے بڑھاؤں گا. کہ سب سے پہلے تو اس عدالت نے بہت ہی واضح اور کلیئر فیصلہ دیا کہ الیکشن 90 دن کے اندر ہونے ہیں اور کس نے کروانے. لیکن کل آپ نے ایک تماشا دیکھا, جو ہفتہ ہونا چاہیے تھا, کیونکہ اتوار کی رات 10:10 پہ وہ ڈیڈ لائن ختم ہو رہی تھی. اس کے بعد 61 دن چاہیے انتخابات ہونے کے لیے. پاکستان خدا نہ خواستہ میں لفظ کہوں گا آلریڈی آئین کی پامالی کی راہ پر چل نکلا ہے اتوار کی رات 10:10 کے بعد, کیونکہ اب وہ 61 دن کا وقت ختم ہو گیا ہے. جو ہفتے کی شک ہونا دوپہر کو یا صبح کو اجلاس, وہ نہ اتوار کو ہوا, نہ ہفتے کو ہوا, منڈے ہوا, نہ منڈے کو نتیجہ, نہ ٹیوزڈے کو نتیجہ, آج بدھ ہو گیا ہے. گورنر صاحب کہتے ہیں کہ کیونکہ اسمبلی میں نے نہیں توڑی, خود سے ٹوٹ گئی, تو میں نے کسی صورت بھی الیکشن کی ڈیٹ نہیں دی. تو خود سے ٹوٹ گئی تھی تو آپ نے کابینہ کیسے بنا دی, آپ کابینہ سے لیا, آپ سائڈ رہنا چاہیے تھا اس میں سے بھی. تو دو کام آپ کے ذمے تھے. میٹھا میٹھا آپ نے ہپ کر لیا, جو آپ کو کڑوا لگتا ہے وہ آپ نے تھو کر دیا. ابھی جیسے چودھری صاحب نے کہا کہ عدالتیں فیصلے دیتی ہیں لیکن ان کا مذاق اڑایا جاتا ہے. بلوچستان ہائی کورٹ میں میرے اوپر ایک FIR کی گئی جس کی 20 دسمبر کو ہم اس عدالت میں گئے. آنریبل جسٹس نے آرڈر کیا کہ ان کے اوپر اگر کوئی بھی اور FIR ہے تو وہ لے کے آئیے. 22 تاریخ کو پولیس جاتی ہے اور آنریبل جسٹس کورٹ کے اندر وربلی بتاتی ہے کہ جی یہی ایک FIR ہے اور کوئی FIR نہیں ہے. کیس سنا جائے, میں اوپر کویش کر دیا جاتا ہے 22 دسمبر کو, پیجز لکھی جاتی ہے. اس کے بعد ایک دوبارہ پرانی FIR چھپی ہوئی نکال لی جاتی ہے. آپ سوچئے پولیس کے اس پورے سسٹم کو, پروسیکیوشن کے اس سسٹم کو, جب وہ 22 تاریخ کو عدالت کے سامنے جھوٹ بول رہے تھے, جج آرڈرز کو نہیں مان رہے تھے, کوئی ڈاف نہیں تھا.